پچھلے سال شور ڈرامے کو بہت زیادہ پسند کیا گیا، اس لیے اس دفعہ سہیل سفدر انکل نے 2 شارٹ ڈرامے لکھے ہیں۔ اب وقت ہے دوسرے شارٹ ڈرامے کا۔ فاطمہ جناح کی ساتھی کی گلی ہے، تم نے میرا خاص ساتھ دینا ہے۔ بالکل ساتھ دوں گی میری بہن، میری بھی چشتی آزادی ہے، میں کچھ جاپان کی رہنے والی تھوڑی ہوں۔ مذاق نہ کرو۔ کیا کھا رہی ہو؟ بھنے ہوئے چنے کھاؤ گی؟ کیوں نہیں، دو مجھے۔ ویسے تمہاری دادی کی شکل سے نہیں لگتا وہ اتنی پرانی ہے۔ میری دادی ہماری خاندان کی مخنور بلوچ ہے۔ آئی ماں، میں تمہارا ہی انتظار کر رہی تھی۔ اچھا، مومنہ کو بھی لے آئی۔ اس سال ہم نے صرف جھنڈی نہیں لگانی، ہم نے یہ پودے بھی لگانے ہیں۔ السلام علیکم دادی۔ وعلیکم السلام مومنہ، تمہارے مما بابا کیسے ہیں؟ بچپن میں مجھے بہت تنگ کرتے تھے۔ بڑے ہو کے مجھے تنگ کرتا ہے۔ دادی وہ جو جھنڈیوں اور پودوں کی بات کر رہی تھی نا، یہ ذمہ داری مجھ پہ چھوڑ دیں۔ میں اپنی گلی کی ہر فیملی کو ایک پودا دوں گی اور اپنی نگرانی میں لگواؤں گی۔ دادی جی سنیں، آپ نے فاطمہ جناح کو دیکھا ہے؟ مومنہ، میری دادی ان سے ملی ہوئی ہے، ان کے ساتھ کام کیا ہے۔ جاؤ اپنی بچیوں کے دادی کہنے پہ۔ ویسے تو تم دونوں سے کوئی 5 سال کی بڑی ہوں گی اور تمہارے ابا سے 30 سال چھوٹی، مگر کچھ نہیں ہوتا، دادی بلا لو۔ مومنہ، برا نہ منانا، میری دادی اپنے آپ کو کبھی کبھی 2 سال کا بچہ بنا لیتی ہے۔ بری ہو گئی ہیں، اس عمر میں بندہ بھول جاتا ہے۔ دادی جی سنیں کہ آپ نے فاطمہ جناح کو دیکھا ہے؟ ہاں، وہ بھی کیا زمانہ تھا، میں تب 17 سال کی تھی، کالج جانا شروع ہی کیا تھا۔ میرے ابا تحریک پاکستان کے سپاہی تھے، انہوں نے مجھے فاطمہ جناح سے ملوایا تھا، بڑی زبردست خاتون تھیں۔ میں بہت خوبصورت اور دلیر تھی۔ بالکل ٹھیک سنا ہے، چیتان کی طرح اپنے بھائی کے ساتھ کھڑی رہی۔
होते रहेगी। आज 14 अगस्त के नाम पे ये लौंडे दिमाग खराब करेंगे। हर इस कौम की किस्मत आजादी की शोर शराबे बनाएंगे। ओए ओए, माई आ गई है। यहाँ से इससे तंग ना करना, वरना बोल बोल के दिल खराब करेगी, हमारी आजादी खराब करेगी। आज तक बोल सुन लेगी और फिर अब्बा की शिकायत निकाल देगी। कम बख्शो, पैदा होते ही 2-2 लाख कर रहे हैं तुम पर। माँ बाप औलाद की वजह से जहनी मरीज बन चुके हैं। बिजली के बिल तुमसे दिए नहीं जाते। मैंने तुम्हारी क्या आजादी खराब करी है? आजादी बना रहे हैं शोधे। एक का हिसाब उस कुकर की तरह है जिसके सारे पर उतार दो, चीख जाएगा, आखिर में दाना डाल दो तो पीछे पीछे फिरने लगेगा। आप प्लीज आजा, गुस्सा न किया कर। ये तो बच्चे हैं, इनका हक बनता है खुशियाँ मनाने का। अब तुम बूढ़ी हो गई, याद नहीं जब जवान थी तो वन वीलिंग करती थी, लोगों के घरों के सामने पटाखे चला के भाग जाती थी। चल छोड़ गुस्सा, आजा बैठ जाओ। जाओ मोमिना बेटी कुर्सी लेकर आओ। अभी लेके आ चल दादी। मैंने तो कल भी देखा था दादी को दूसरों के घरों में पत्थर फेंकते देखा था। अच्छा तुम भी बैठो, बस आप भी चल अपनी इस बदतमीज बच्ची के साथ। जरूर बच्चों को बताया होगा कि आज़ादी के तेरी मैं तू फातिमा जना के ज़्यादा थी, बल्कि पाकिस्तान की पहली भी तुमने लगाई थी। झूठ सुना सुना के तुम्हारी ज़बान नहीं थकती। बिल्कुल बताया है। मैं जब स्टूडेंट थी तो उनके जलसों में जाती थी और तुम भी मेरे साथ जाती थी। अब बूढ़ी थी आ गई हो। भागो। इधर आप तो इधर आप, लगता है कि ज़्यादा ही आज़ाद हो। लगता है कि तुम चार के खानदान से हो। नहीं अम्मा, नहीं, वो कौन है? डोनाल्ड ट्रंप के रिश्तेदार जरूर होंगे। नहीं अम्मा जी, गांधी मोटरसाइकिल वाला का बेटा हूँ। कम वक्त बाप को कि पहले अपना स्कूटर ठीक करे। यहाँ पे कोई मरीज भी हो सकता है, किसी का बच्चा पढ़ाई में भी मसरूफ हो सकता है। और तुम लोग इधर आओ। नहीं हम नहीं आएंगे, आप मुझसे सवाल पूछिए। पाकिस्तान किसने बनाया? करार पाकिस्तान क्या है? देख जरा, आज़ादी बनाएंगे जिनको सवाल से डर लगता है कि आज़ादी के तारीख में नहीं। देख जरा, आज़ादी बनाएंगे जिनको सवाल से डर लगता है कि पाकिस्तान किसने बनाया है। अच्छा ये तो बताओ, उजाला किसने है? उजाड़ा आप और आप जैसों ने, और किसी उजाड़ना है और मानते भी नहीं हो, बस हर जगह सांप बन के बैठे हो। आयमा यार ना करो, आयमा ना करो यार, ऐसी बात नहीं करते बुजुर्गों के साथ। चुप करा इसे, इस नस्ल के बच्चों में तमीज नहीं है। बैठ जा, पहले ठंडा। ये तो बच्चे हैं, ये तो बच्चे हैं, हमने इनको खुशियों के मायने बताने हैं, इनको सवाल पूछने की ताकत भी देनी है। कभी मैं सोचती हूँ कि हम इनको अच्छे हालात माजी नहीं दे सकते, तो इनसे मुस्तकबिल की उम्मीद तो ना छीने। ना ना राबिया, मैंने इनसे क्या छीना है? इन बेचारों के पास है ही क्या? दादी बिल्किस से क्यों नहीं कहती? हमने इनके पास छोड़ा ही क्या है? ना आयमा, कौमों की ज़िंदगी में अच्छे और बुरे वक़्त आते रहते हैं। वक़्त लगता है एक अजीम कौम बनाने में। शाहिद भी क्या खूब कहता है, मौत बढ़े या आंधी आए दिया जलाए रखना है। घर की खातिर 100 तुप्पी झेले, घर तो आखिर अपना है। बेशक हालात ठीक नहीं है, लेकिन हमें हमारी इस नौजवान नस्ल और बच्चों से उम्मीद रखनी चाहिए और इंशाल्लाह हालात बदलेंगे। मोमिना बिल्कुल ठीक आपने दादी, इंशाल्लाह हम इस मुल्क के हालात बदलेंगे।
کبھی مجھے یہ لگتا ہے کہ سب مسائل ہماری نسل کے پیدا کیے ہوئے ہیں، ان میں ان بچوں کا کوئی قصور نہیں ہے، اور مجھے یقین ہے جس طرح کا جشن مناتے ہیں یہ اس ملک کو بھی عظیم بنائیں گے۔ ہمیں انہیں صرف سوچنے کی آزادی دینی ہے اور حقیقی آزادی کا شعور دینا ہے۔ چل رہنے دے، اس نسل کو ٹک ٹاک سے فرصت ملے گی تو کچھ کریں گے نا۔ چلو چھوڑو غصہ، آ جاؤ۔ آج ہم ان بچوں کے ساتھ مل کے جھنڈیاں لگاتے ہیں جیسے ہم بچپن میں لگاتے تھے، اور اپنے بچپن کو یاد کرتے ہیں۔ اس کے بعد تمہیں حلیم کھلاؤں گی اور کشمیری چائے پلاؤں گی، اور دادی رس گلے بھی ہیں۔ اچھا اب میں اتنے غصے میں نہیں ہوں، چل جشن آزادی مناتے ہیں۔ اور تم نے بولا ہے نا رسگلے بھی ہیں، ایک منٹ انتظار کرنا، میں اپنی شوگر والی گولی کھا لوں۔